शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हारून व्लॉग और मेरा नाम है मोहम्मद हारून। मेरे साथ आज एक फैमिली मौजूद है। आज से तकरीबन 22 दिन पहले एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिस मोहल्ले के दरिंदे ने अपनी हवस का निशाना बनाया। और इंतहाई अफसोसनाक बात है कि माशरे में इस तरह की बढ़ती हुई जिनसी बेरारवी जो है वो बिल्कुल ये तमीज़ ख़त्म करती जा रही है कि किस की तरफ मुंह करना है। और इस मासूम के जो है वालिदैन मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे हम वो तमाम बात पूछ लेते हैं और जब पुलिस के किरदार भी पूछते हैं। इंतहाई शर्मनाक किरदार जो है थाना वरेआम का जो है वो सामने आया, जहाँ शोरकोट के ये रिहायशी हैं, जहाँ पर पुलिस ने मिली भगत से जो असल कल्प्रेट है उसकी जमानत होने दी, उसको गिरफ्तार नहीं किया अभी तक। और आज इन्हें प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब ने बुलाया हुआ था और अपनी ये इस मासूम लड़की के साथ यहाँ पर पहुँचे हैं। और बखुदा देख के मेरे अपने इस टाइम रोंगटे खड़े हो गए किस तरह से दरिंदगी की गई और उस शख्स को ज़रा सी भी कुछ शर्म या हया बिल्कुल भी नहीं आई कि वो आखिर क्या करने जा रहा है। घरों में सबके माएँ बहनें बेटियां मौजूद हैं, लेकिन इन दरिंदों को अब सरेआम फांसी देने का वक्त है कि ऐसे लोगों को सरेआम फांसी दी जाए जो ऐसे मासूम लोगों के साथ ऐसी बेहुदा हरकत करते हैं। मेरे साथ जो मासूम है उसके वालिद मौजूद हैं, इसहाक साहब। ये मेहनत मजदूरी करते हैं, इनसे हम असल बात पूछ रहे थे कि उस दिन वाकया क्या हुआ, वो शख्स है कौन, किस तरीके से उसने इसको अगवा किया और फिर वो किस तरह अपनी हवस का जो निशाना भी बनाने की उसने कोशिश की। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। इसहाक साहब क्या हुआ है? सर सुबह का टाइम था, पौने 7 का टाइम था। बाहर निकली है, दादे के घर जाने लगी है और ये जालिम दरिंदा वहीं पे खड़ा था। इसने उठाई एक टोन था उसमें ले गया और इसके साथ जो एक और दरिंदा था, इन दोनों ने उसके साथ ज़्यादती की है। ज़्यादती करके इसका गला दबा के इसको फेंकने जा रहा था और दूसरा भाग गया और एक ये फेंकने जा रहा था और सामने हम ढूंढ रहे थे। एक गली की नुक्कड़ पे जब फेंकने जा ही रहा था तो इसकी वादा ने बच्ची को देखा और इसकी चीखें निकल गई और मोहल्ले वाले हाल दुआई बचा के मोहल्ले वाले इकट्ठे हो गए और भागने लगा तो उसको वहीं पकड़ लिया और उस पकड़ के फिर डॉक्टर साहब के उधर ले गए। साथ ही एक डॉक्टर था, उसने कहा भाई ये मसला है, पुलिस केस है, इसको आप पुलिस केस ले जाएं, उधर ले जाएं। वहाँ ले गए थाने वरियाम में और वहाँ ये बयान भी दिया और वहाँ से एक कांस्टेबल साथ आई और एक सिपाही जो कोटले अस्पताल ले गए। वहाँ इसका मेडिकल चेकअप, फिर 4 तारीख को उन्होंने हमें यहाँ चिल्ड्रन अस्पताल डिस्चार्ज कर दिया, मकसद दूसरा भिजवा दिया, हाँ रेफ़र कर दिया। तो वहाँ यहाँ तकरीबन हम 19-20 तारीख तक यहाँ रहे हैं और जो हुआ वो तो आपको रिपोर्ट में ही पता चल गया भाई। तो अल्लाह पाक ऐसे ज़ालिमों को, ऐसे दरिंदों को कहे इनके असल अंजाम तक पहुँचाए और ऐसे ज़ालिमों को चुड़ाए पे खड़ा करके गोली से शूट करना चाहिए ताकि किसी और मासूम ज़िंदगी के साथ ऐसा कोई खिलवाड़ ना हो। अच्छा, ये जो शख्स था पुलिस ने इसे गिरफ्तार किस तरह किया है, क्या कहता है ये? सर इसको तो वही मोहल्ले वालों ने पकड़ लिया था उस टाइम, पकड़ के फिर 15 पे कॉल की और 15 पे कॉल की तो पुलिस वाले ले गए और इस बुद्धि बयान मकसद उस दिया पे मेरे साथ एक और भी शामिल है जो मुईद इरफान है, नंबरदार का बेटा है सर। अच्छा, पुलिस उसको बचाने की कोशिश कर रही है? जी बिल्कुल। तफ्तीश साहब को इतना मालूम था, उसके पहले जानवर वगैरह उसने FIR के मुताबिक पकड़े और दूसरे तीसरे दिन उसने उस जानवर को छोड़ दिया। ये जालिम के साथ ऐसे ही लग रहा है भाई, हमारी तो कोई बात सुनता नहीं है। दूसरी तीसरी दफा ये आज आपको प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब ने बुलवाया था, फरहाद अली शाह ने, उन्होंने क्या कहा? आज पुलिस वाला भी आया था जी, वो तफ्तीश साहब को उसने सख्ती से कहा इसका नोटिस लें और 6 दिन के अंदर अंदर मुझे जो है ना इसका जो है ना असल उसको जालिम को उसके कैफ किरदार तक पहुँचाएँ। इन्होंने बहुत अच्छा हमारे साथ ताउन किया है सर और अल्लाह पाक ऐसे जालिमों को, मेरी दुआ है कि ऐसे जालिमों को इनके कैफ किरदार तक पहुँचाए। अच्छा, इसकी जो वालदा भी यहाँ पर मौजूद हैं, इन्होंने ही उसको देखा था कि जिस वक्त वो इनकी बेटी को उठा के भाग रहा था, उसको मार कर फेंकना चाह रहा था, उसके गले को दबा रहा था। इनसे पूछते आपने किस तरह, आप जब वो घर से निकली है तो आपको पता नहीं था कि घर से बाहर चली गई एकदम, या कुछ आपके सामने निकली थी? मेरे सामने निकली है, अपने पापा के पीछे निकली है। मैंने कहा अपने पापा के साथ ही है, पर ये थोड़ी देर बाद अंदर आए हैं। इन्होंने कहा बख्तावर कहाँ है? मैंने कहा बख्तावर तो नहीं है, पता नहीं कहाँ है। फिर मैं एक गली ऐसे सीधा गई हूँ, वापस वहाँ से आके फ़ौरन उसी रास्ते पे गई हूँ जिधर से मैंने उस जालिम को दूर से देखा है।
اور میں نے شور مچایا اور میں نے شور مچایا، محلے والے اکٹھے ہو گئے، محلے والے اس کو مارنے لگ گئے اور ہم کو ہاسپٹل وغیرہ آپ لوگ واپس آئے. اچھا اب جو یہاں پر آج ہم نے بھی دیکھا کہ اس تمام کردار میں پولیس جو ہے ابھی بھی اس کا ساتھ دے رہی ہے. پولیس اگر پکڑنا چاہتی تو اسی دن وہ پکڑا جانا تھا. پولیس نے اسے فل ٹائم دے دیا، بھائی آپ خود پیش ہو جائیں. 3 گھنٹے مقصد ہے، 3 گھنٹے کا ٹائم مقصد 10 منٹ وہ کہتے رہے آ رہے ہیں ہم خود لے کے آ رہے ہیں. اب 3 گھنٹے گزر گئے، اس کے بعد وہ مقصد ہے وہ آپ نے فرار ہونے کے چکر میں تھے، وہ فرار ہو گئے. اس کے بعد فرار کون ہو گیا؟ وہ دوسرا معید عرفان جو نمبردار کا بیٹا ہے. جی جی. ایک کو تو موقع پہ وہیں پہ پکڑ لیا، دوسرا ملزم فرار ہے اب تک. دوسرا فرار ہے تو وہ ضمانت پہ ضمانت لے رہا ہے، وہ ضمانت پہ ضمانت لے رہا ہے. تو وہ جو نمبردار کا بیٹا، نمبردار نے آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی کہ صلح کر لو ڈی ایس پی صاحب کے پاس گیا کہ میں اپنی بچیاں بیٹھاتا ہوں، یہ کرتا ہوں. وہ مقصد ہے وہ ظالم کی باتوں پہ کیسے آئیں. جیسے نکاح پہ میں 10 منٹ میں آ رہا ہوں، بچے کو پیش کر رہا ہوں اور انہوں نے بیلنے شروع کر دی، پروٹیکٹ بیل لے لیا اور آگے مقصد دوسری بیل پہ یہ خود پولیس جو ہے نا اس کے اندر ملوث نہ ہوتی تو اس کو مقصد پکڑ سکتی تھی نا. دوسرے نے بار بار وہی بیان دیا اور اس کو خود پولیس کہتی رہی ہے بھائی تیسرا آپ بتائیں، تیسرا وہ جو ہے آپ کے ساتھ ہے. وہ پھر بھی یہی کہتا ہے میرا ساتھ یہی ایک ہی ہے. دوبارہ اس کو مقصد دوسرے بیان میں تیسرے کا نام لیں، تیسرے اس نے کوئی نام نہیں لیا تیسرے کا. اچھا مجھے ساتھ یہ بتائیں کہ یہ واقعہ اس نے یہ بےہودگی کا مظاہرہ اسے کیا اپنے گھر لے جا کر کیا، کہاں پر یہ؟ سر یہ ٹاؤن ہے، ٹاؤن میں پیچھے دکانوں کی سائڈ ہے. اچھا ہاں جی، بیک سائڈ پہ جو ہے تو پولیس نے وہاں سے کچھ شواہد کو سیمپل اکٹھے کیے، گئی تھی پولیس اس جگہ پر؟ جی سر وہی شواہد تو وہی بچڑے تھے جو درندوں نے درندگی آپ نے دکھائی اور مقصد ہے اسپتال پھر ہم تو اسی ٹائم لے گئے شور کوٹ سے سیمپل بھیجے گئے تھے جو ہوئی تھے بچے کے. اچھا تو ابھی وہ ایک ملزم کے اس ملزم کو بھی لے کر آئے، اس کے سیمپل لیے؟ جی وہ ڈی این اے ٹیسٹ ہوا ہے لیکن ڈی این اے ٹیسٹ سے پہلے وہ تفتیش اس کی کرتے، اس کو پکڑتے. اور ظالم دوسرے کا نہیں ہوا ابھی؟ نہیں، دونوں کا ڈی این اے ہو گیا لیکن وہ ظالم کو ابھی تک پکڑا نہیں ہے. انہیں ریلیف دیا گیا ہے اور ریلیف دے کے مقصد یہ خود تفتیشی صاحب اس دن 19 تاریخ تھی، ڈی پی او صاحب نے بھی خود فون کر کہا بھائی اس کو جو ہے نا اس کی بیل خارج کروائیں اور یہ خود پیش ہی نہیں ہوئے جج صاحب کے. اچھا پولیس بیل والے دن گئی نہیں ہے؟ نہیں یہ تفتیش کیا ہی نہیں سر، بالکل نہیں کیا. اگر اسی ٹائم چلا جاتا تو یہ ظالم اسی ٹائم اس کی بیل خارج ہو جانی تھی. دیکھیں ظلم کی انتہا چیک کریں کہ پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ تو بھرپور طریقے سے اپنا کام کر رہا ہے لیکن پولیس اس کے باوجود اپنی حرکات سے باز نہیں آتی. وزیر اعلیٰ پنجاب نے خصوصی طور پر اس کیس کا نوٹس بھی لیا تھا اور سخت ہدایات جاری کی تھی، جس کے بعد پروسیکیوشن نے اس کیس کو ٹیک اپ کرتے ہوئے آج ان کو بلوایا بھی تھا. تفتیشی افسر بھی یہاں پر پیش ہوا تھا اور اس نے اپنی رپورٹ پیش کی اور اس کی اچھی خاصی سرزنش بھی کی گئی ہے پروسیکیوٹر جنرل پنجاب کی جانب سے. لیکن حیرت کی بات ہے کہ پولیس کو اتنا ریلیف ملنے کے باوجود بھی ہمارے کچھ افسران جو کالی بھیڑی میں انہیں کہوں گا کہ وہ ابھی بھی موجود ہیں اس محکمے میں، جن کے اندر خوف خدا نہیں ہے، درد دل نہیں ہے کہ اس قسم کی حرکات کرتے ہوئے ایسے کلپٹس کو پکڑنے سے کیوں گریز ہیں. ایس ایچ او صاحب باقاعدہ وہ خود بہت اچھے ہیں، انہوں نے بڑا تسلی دی ہمیں بھائی انشاءاللہ ہم بھی بیٹیاں والے ہیں، انشاءاللہ آپ کو انصاف ملے گا. لیکن تفتیشی صاحب جس کے یہ ذمہ تھا اس نے ہمارے ساتھ کوئی تعاون نہیں کیا سر. یہاں پہ ان لوگوں کی ایک ہی کیا میں سے کہہ سکتا ہوں کہ التجا ہے، درخواست یہ لوگ کر رہے ہیں کہ انہیں انصاف چاہیے. ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہی درخواست ہے اور جناب شہباز شریف سے خدا کے لیے ان درندوں کو جو ہے نا ان کے اصل کیف کردار تک پہنچائیں تاکہ کسی اور معصوم بچی کی زندگی اس طرح تباہ نہ ہو. بالکل یہ انہوں نے التجا بھی خود بھی کر دی اور میں بھی یہی بات کہوں گا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو اس کیس کو ایک مرتبہ دوبارہ نوٹس لینا چاہیے، اس کی رپورٹ طلب کرنی چاہیے تاکہ جو اصل کلپریٹ ہو، خاص کر اس میں جو ایک کلپریٹ ہے اس نے تو ایک متعین گناہ کیا ہے، اس کو تو اس کی سزا ملنی چاہیے لیکن اب وہ بھی اتنی سزا کے حقدار ہیں جو اس کو بچانے کے لیے سسٹم میں موجود ہیں اور وہ پولیس اہلکار، وہ سب انسپیکٹر یا اے ایس آئی جو اس کیس کی تفتیش کر رہا ہے وہ بھی اس کو بچانے کی بھرپور کوشش کر رہا ہے کہ جس وقت اس کی عبوری ضمانت کی تاریخ تھی وہ عدالت میں پیش ہی نہیں ہوا، جس کی وجہ سے آگے ریکارڈ
अदालत ने एक तारीख मजीद दे दी। अगर वो वहाँ पेश होकर अपना रिकॉर्ड दे देता तो जाहिर सी बात है कि इस शख्स की जमानत खारिज होती और वो 20 सलाखों के पीछे होता। ताहम इस सिस्टम मौजूद जो काली भेड़ें हैं वो बचाने की कल्प्रिट्स को हमेशा से कोशिश करती है ही है, और वज़ीर पंजाब से इनकी दोबारा ये अपील है कि इस केस के हवाले से अपनी भरपूर इक़दाम करें ताकि इन मासूमों को जो है इंसाफ मिल सके।